अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं मोहम्मद जान आलम आप सभी के सामने हाजिर हूँ आई लव मदीना चैनल की जानिब से। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आज आप सभी के लिए एक अल्लाह के वली और एक आले रसूल की ज़िंदा करामत के हवाले से एक ऐसा वाक़या लेकर आया हूँ कि जिसको सुनने के बाद यकीनन आपका दिल तड़प जाएगा। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, हम सभी जानते हैं कि जो अल्लाह के महबूब बंदे होते हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए काम करते हैं, यानी वही काम करते हैं जिसमें अल्लाह की रज़ा शामिल होती है। हम सभी जानते हैं कि मलिक बिन दिनार जो हैं वो अल्लाह के एक वली हैं, अल्लाह के ख़ास महबूब बंदों में शुमार होते हैं। तो मैं आप सभी को बता दूं, रिवायत में आता है कि एक मर्तबा मलिक बिन दिनार एक जंगल से गुजर रहे थे और तभी उसी घने जंगल के अंदर उन्हें एक बच्चा नज़र आता है जो कि निहायत ही खूबसूरत था और उसके चेहरे के ऊपर प्यारे आका का नूर झलक रहा था, यानी उस बच्चे का जो चेहरा था वो चांद की तरह रोशन था। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, इस मंजर को देखने के बाद मलिक बिन दिनार जो थे वो ये सोचने लगे कि चलो इस बच्चे को मैं सलाम कर लेता हूँ। लेकिन तभी ख्याल आया कि ये तो इतना छोटा सा बच्चा है, मैं इसे क्या सलाम करूँगा। और फिर आप आगे बढ़ गए। लेकिन जैसे ही आप आगे बढ़े थे कि तभी आपके दिल में ख्याल आया कि चाहे छोटा ही सही, लेकिन इसके चेहरे के ऊपर प्यारे आका का नूर झलक रहा है, चलो इसे जाकर सलाम कर ही लेता हूँ। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, उसके बाद मलिक बिन दिनार जो थे वो उस बच्चे के पास गए और वहाँ जाकर उस बच्चे को सलाम किया, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, ए बच्चे। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, ये बात सुनने के बाद वो जो बच्चा था कि जिसके चेहरे पर प्यारे आका का नूर झलक रहा था, वो ये बात कहने लगा, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू मलिक बिन दिनार। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, इस बात को सुनने के बाद मलिक बिन दिनार जो थे वो बड़े हैरान हो गए कि इस बच्चे को मेरा नाम भी पता है। लेकिन तभी मलिक बिन दिनार जो थे वो ये देखते हैं कि वो जो बच्चा होता है वो रो रहा होता है और रोते रोते लकड़ियों को जमा कर रहा है। तो ये मंजर देखकर मलिक बिन दिनार जो होते हैं वो ये सोचते हैं कि शायद इसके माँ बाप ने इसे ज़ोर ज़बरदस्ती के साथ यहाँ पर भेजा है ताकि ये लकड़ियों को जमा करे और उन लकड़ियों को जमा करने के बाद बाज़ार में जाकर बेच कर आए और उससे दाम हासिल करे। ये गुमान मलिक बिन दिनार कर रहे थे और यही बात उस बच्चे से भी कह दी कि मुझे ऐसा महसूस होता है कि तुम्हारे माँ बाप जो हैं वो तुम्हारे ऊपर जुल्म कर रहे हैं और उन्होंने तुम्हें इस घने जंगल के अंदर भेज दिया है ताकि तुम लकड़ियाँ जमा करो और लकड़ियाँ जमा करने के बाद और उन्हें बाज़ार में बेच कर आओ। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, इतना ही सुनना था कि वो जो बच्चा था वो ये बात कहने लगा कि ख़बरदार, मेरे माँ बाप के बारे में कुछ भी मत कहना, मेरे माँ बाप के बारे में कोई गलत गुमानी मत करना, क्योंकि मैं अपने माँ बाप की सहूलियत के लिए यहाँ पर आया हूँ, मैं उनके काम को आसान करने के लिए आया हूँ। मैं इसलिए नहीं रो रहा हूँ कि मैं लकड़ी को जमा कर रहा हूँ, मेरे रोने की कोई और वजह है। तो इस बात के ऊपर मलिक बिन दिनार जो थे वो ये बात कहने लगे उस बच्चे से कि बताओ कि तुम रोते क्यों हो। तो इस बात के ऊपर वो जो बच्चा था वो ये बात कहने लगा कि जब मैं लकड़ियाँ जमा करके घर ले जाऊंगा और घर ले जाने के बाद जब माँ चूल्हा जलाएगी खाना बनाने के लिए तो चूल्हे को भड़काएगी, लेकिन चूल्हा भड़काने के लिए सबसे पहले वो छोटी लकड़ियों का इस्तेमाल करेगी और जब छोटी लकड़ियों से काम नहीं चलेगा तब उसमें वो बड़ी लकड़ियाँ डालेगी कि जिसकी वजह से आग भड़क जाएगी। और मुझे इसी बात का गम सता रहा है कि कल क़यामत के दिन जब जहन्नुम को भड़काया जाएगा तो ऐसा ना हो कि जहन्नुम को भड़काने के लिए बड़े लोगों से पहले हम छोटे लोगों को जहन्नुम के अंदर डाला जाए। मुझे यही खुदा का खौफ सता रहा है। इस बात को सुनने के बाद मलिक बिन दिनार जो थे वो बड़े हैरान हुए। बच्चा तो बहुत छोटा सा है लेकिन इसके दिल के अंदर अल्लाह का खौफ किस तरीके से है, इस चीज़ को देखकर बड़ी हैरानी होती है। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, इतना ही सुनना था कि मलिक बिन दिनार जो थे वो ये बात कहने लगे कि बेटा, मुझे नहीं मालूम था कि तेरे रोने की क्या वजह है और मैं तो यूं ही गुमान कर रहा था, मुझे तो ये महसूस हो रहा था कि तेरे माँ बाप ने तुझे ज़बरदस्ती यहाँ पर भेज दिया है, लेकिन बात तो कुछ और है। मेरे प्यारे मुसलमान भाई, वो जो बच्चा था वो रोता गया रोता गया। मैं आप सभी को बता दूं, जब मलिक बिन दिनार को ये बात मालूम पड़ गई कि ये जो बच्चा है कोई आम बच्चा नहीं है, यानी ये बहुत पहुंची हुई शख्सियत है, तो मेरे प्यारे मुसलमान भाई, हर कोई चाहता है कि जब किसी बड़ी शख्सियत से मुलाकात हो जाए तो उसके ज़रिए कुछ मसले हल करवा लिए जाएं। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाई, मलिक बिन दिनार जो थे वो ये बात कहने लगे कि मेरे भी कुछ सवालात हैं, अगर आप उसके जवाब दे दें तो मेरे लिए बड़ी आसानी होगी, मुझे मसले का हल मिल जाएगा। तो वो जो बच्चा था वो ये बात
بات کہنے لگا کہ پوچھئے کیا پوچھتے ہیں۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں اس بات کے اوپر ملک بن دینار جو تھے وہ یہ بات کہنے لگے نفس اور دل کے اندر کیا فرق ہے آپ مجھے بتائیں۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں اصل میں تو وہ عمر میں چھوٹے تھے لیکن بہت پہنچی ہوئی شخصیت تھے، بہت ہی اعلیٰ مقام رکھنے والے تھے، کیونکہ یہ بات ان کے چہرے سے معلوم پڑ رہی تھی، ان کے چہرے کے اوپر جو نور جھلک رہا تھا اس سے معلوم پڑ رہی تھی۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں وہ جو بچہ تھا وہ یہ بات کہنے لگا اے ملک بن دینار جب تم یہاں سے گزر رہے تھے، جب تمہارے دل کے اندر یہ خیال آیا تھا کہ یہ تو چھوٹا سا بچہ ہے میں اسے کیا سلام کروں اور آگے بڑھ گئے تھے، یہ بات جو تھی یہ تمہارا نفس کہہ رہا تھا، لیکن جب کچھ دور چلنے کے بعد تمہارے دل میں خیال آیا کہ نہیں چلو سلام کر ہی لیتے ہیں، کیونکہ اس بچے کے چہرے پر مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا نور جھلک رہا ہے، اور جیسے ہی تم واپس آئے اور تم نے آ کر مجھے سلام کیا تو یہ جو بات تھی یہ تمہارا دل کہہ رہا تھا، یعنی پہلی جو بات تھی وہ تمہارا نفس کہہ رہا تھا اور دوبارہ جو سلام کے لیے بولا گیا وہ تمہارا دل کہہ رہا تھا۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں وہ جو اللہ والے تھے یعنی ملک بن دینار جو تھے وہ تڑپ جاتے ہیں اور وہ بے ساختہ پوچھ لیتے ہیں کہ اے بیٹا کیا نام ہے تمہارا؟ اس بات کے اوپر وہ جو بچہ تھا وہ یہ بات کہنے لگا کہ میرا ہی نام جعفر صادق ہے، یعنی آپ ہی امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ ہے، یعنی آپ آل رسول ہیں۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں یہ ہے اللہ والوں کی شان، یہ ہے آل رسول کی شان کہ یقیناً دل کی کیفیت کو وہ جان لیا کرتے ہیں کہ کس کے دل کے اندر کیا چل رہا ہے، یہی تو اللہ والوں کی شان ہے۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں اسی کو ولیوں کی کرامت کہا جاتا ہے۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں مجھے امید ہے کہ آپ کو میری بات سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ ویڈیو کے اندر اگر آپ کو ہماری کوئی بھی بات پسند آئی ہے تو آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں، ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا اور اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے گا اتنا زیادہ شیئر کر دیجیے گا تاکہ دنیا والوں کو معلوم پڑ سکے کہ اللہ کے محبوب بندوں کی کیا شان ہوتی ہے، آل رسول کی کیا شان ہوتی ہے، تاکہ کوئی بھی آل رسول کی شان میں کبھی گستاخی نہ کر سکے، کیونکہ جس نے بھی آل رسول کی شان میں گستاخی کی وہ یقیناً جہنم کا حقدار ہو جائے گا، اور یقیناً پیارے آقا سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اس کے اوپر ناراضگی ہوگی، اور جس کے اوپر پیارے آقا کی ناراضگی ہوگی اس سے اللہ بھی ناراض ہوگا، اور جس سے اللہ ناراض ہوگا وہ یقیناً دنیا میں بھی برباد ہے اور یقیناً آخرت میں بھی برباد ہے، اور اس کے لیے ٹھکانہ کچھ اور نہیں صرف اور صرف جہنم میں۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ ان سبھی باتوں کے اوپر عمل کریں گے۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں جانے سے پہلے گزارش کروں گا کہ اگر اب تک آپ نے ہماری یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، ساتھ ساتھ نوٹیفیکیشن بیل دبا لیجیے تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن مل سکے۔ چلیے دوستوں میں پھر ملوں گا کہ اچھے اور پیارے، تو اپنا خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔ نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی، نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی، نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی، نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی بدلتے ہزاروں کی تقدیر دیکھی، نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر